इंतकाल हुआ उसी रोज हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी का दिन था कि पूरे लातूर जिले में हमारे गांव के मकतब का बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह पिछले साल भी अव्वल नंबर से आया और इंसान भी अव्वल नंबर से आया। ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए, वरना तो कोई आकर के यहाँ खड़े होकर के लोगों को फवाइद सुना दिया, नहीं सुना सकते। ये अल्लाह ताला की मदद और उनके उस्ताद उनकी मेहनत और इस तरीके से बच्चे की मेहनत। बच्चा तो क्या है, जिस तरीके से जवाहरी हीरे को तराशता पत्थर आम होता है उसकी कोई कीमत नहीं होती, लेकिन जब वही पत्थर ईद बन जाता है या उसको तराश करके अच्छा बनाया जाता है तो फिर वो एक कीमती पत्थर बन जाता है। वरना ऐसा आड़ा पड़ा पत्थर हो तो उसको कोई पूछने वाला नहीं होता। ये अल्हम्दुलिल्लाह ये उस्तादी की मेहनत होती है कि वहाँ जाकर के पढ़ना और उतने लोगों के सामने और बैठे हुए हल्का मजाक जो इम्तिहान लेते हैं वो और दीगर दूसरे लोग, ये बहुत बड़ी हिम्मत की बात है। तो उसी ज़िम्मन में आज एक छोटा सा प्रोग्राम रखा गया है, आपका थोड़ा सा तो इसमें जाएगा। ये वक्त नहीं जा रहा है बल्कि ये आपके अपने बच्चों की हिम्मत आ जाएगा। ये बच्चों को दूसरे बच्चे देखेंगे कि इनाम दे रहे हैं, बड़ा बच्चा हो रहा है वो इनाम दे रहा है, तो दूसरे बच्चों को क्या होगा, एक जज्बा एक शौक पैदा होगा कि ये बच्चा, ये मेरा भाई इनाम लिया है, मैं भी इनाम लूंगा मेहनत करके। इसी वास्ते ये प्रोग्राम रखा गया है। तो आज भी एक छोटा सा हमने प्रोग्राम सुबह के पहला के बाद 8 बजे से लेके तब 7 बजे से लेकर तकरीबन 9 बजे तक वो चला है। यानी जितने बच्चों को मौलाना ने तैयार करे थे उनमें से उन सारे बच्चों का मुकाबला करा। उसके वास्ते मैं तो मुश्किल से आया और मेरे साथ दूसरे 2 मेहमान जो मौलाना को लेकर के आया। मैंने किताब लेकर के सवाल किए, जहाँ से वहाँ से सवाल और दोनों हजरात उधर बैठे रहे, उन्होंने देख करके अल्लाह निकाला अल्हम्दुलिल्लाह। वो जो बाहर, मैं तो क्या हमेशा बताता ही रहता हूँ कि मौलाना मेहनत करते हैं और आपके सामने भी उनकी मेहनत है, लेकिन जो बाहर से उनकी से आए हुए उनका शायद गांव में एक मतलब मेरे वलीमे में आए थे, उसके बाद अब आए तो उनका ना इमाम साहब की दोस्ती है, ना उनके साथ पढ़े हैं, बस हमारे पास वो पढ़े हैं। अब उस्ताद भी खैर वो अपने तासुरात आपको सुनाएंगे। एक 2 मिनट पहले मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि क्या आपका तासुर रहा आज जो आपका हमने मुकाबला लिया बच्चों के दरमियान, उसके ताल्लुक से आपका क्या तासुर है 2 मिनट में वो तो आप अपनी बात बताएं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल फ़ी कलामिहिल वजीद फ़ी कलामिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाह व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन क़ाल ला इलाहा इल्लल्लाह दख़लल जन्नह औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। मोहतरम हाज़िरीन मजलिस, बुज़ुर्गान दीन और उलमाए किराम, मैं बहुत ही छोटा सा एक तालिब इल्म हूँ मदरसा क़ासिम उलूम का। यहाँ उस्ताद मोहतरम की दावत पर मैं हाजिर हुआ था। इससे पहले शायद मुझे अंदाजा है, मैं बहुत छोटा था उस वक्त, हजरत के वली में मैं यहाँ तशरीफ लाया था। उसके बाद से अब यहाँ मेरा आना हुआ, वो भी एक प्रोग्राम की हैसियत से। तो मैं यहाँ आज जब हाजिर हुआ, एक हकम की हैसियत से हाजिर हुआ था कि यहाँ आऊँ और आने के बाद जो तलबा यानी इस मकतब में जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो किस तरह से अपना प्रोग्राम पेश कर रहे हैं, उनको सुन करके उनको नंबरात देना था, ये मेरा काम था। जब मैं यहाँ आया तो मुझे ऐसा अंदाजा हो रहा था कि ये मकतब के तलबा नहीं है,
یہاں جو پروگرام پیش کر رہے تھے وہ مکتب کے طلبا نہیں ہیں بلکہ کسی جامعہ یعنی مدرسے کے پڑھنے والے طلبا ہیں. انہوں نے اتنی اچھی طریقے پر تیاری کی, اتنے اچھے عمدہ انداز میں انہوں نے تیاری کی تھی کہ مجھے اندازہ ہی نہیں ہو سکا کہ یہ کہاں کے طالب علم ہیں. بعد میں جب میں استاد محترم حضرت مولانا اسلم صاحب سے جب پوچھا کہ یہ بچے کس طرح سے تیاری کیے ہیں تو وہ خود کہنے لگے کہ میں بھی ان کے پیچھے محنت کرتا رہا اور خود یہ بھی جو ہے اپنی محنتوں کا یہاں نچوڑ پیش کر رہے ہیں. تو اس بات سے میں آپ کو یہ بات سنانا چاہ رہا ہوں کہ اگر ہم اپنی اولاد کو, اپنے بچوں کو, اپنے آنے والی نسل کو دینی تعلیم اگر سکھائیں گے تو کل کو جا کر کے یہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم سکھائیں گے. ایک حدیث مبارک میں نے آپ کے سامنے پڑھی جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. اگرچہ یہ ایک حدیث ہے جس میں ایمان والے کو ایک بشارت سنائی گئی ہے کہ جب کبھی وہ کفر سے اسلام کے اندر داخل ہوگا تو تبھی اس کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے صرف اور صرف لا الہ الا اللہ کہنے پر. ایک اور حدیث ہے اس کا مفہوم آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قرب قیامت میں ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صرف اور صرف لا الہ الا اللہ کہنے والے رہ جائیں گے. ان کے درمیان میں نہ نماز رہے گی, نہ زکات رہے گی, نہ قرآن مجید رہے گی, نہ احادیث رہیں گے, کچھ نہیں رہے گا, بس وہ صرف اور صرف لا الہ الا اللہ کہنے والے رہیں گے. ان سے لوگ کہیں گے آج ڈیجیٹل زمانہ ہے, ہم جو ہے کہتے ہیں کہ دیکھو بھائی پورا شہر کے اندر یہ واقعہ ہوا ہے, ہم یہاں بیٹھ کر کے پوری دنیا کی معلومات پیش کر دیتے ہیں. آج سے 10 سال پہلے کی, آج سے 20 سال پہلے کی ساری باتیں ہم پیش کر دیتے ہیں, سنا دیتے ہیں کہ دیکھو آزادی کے وقت میں مولانا ابوالکلام صاحب نے کیا کہا تھا, آزادی کے وقت میں نہرو جی نے کیا کہا تھا. آج سے 100 سال بعد جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بات بتا رہے ہیں کہ قرب قیامت ایسا وقت آئے گا کہ لوگ جو ہے صرف اور صرف لا الہ الا اللہ کہنے والے رہیں گے, تو اس وقت کفار کہیں گے کہ اے مسلمانوں تمہارے پہلے والے جو ہیں, تم سے جو پہلے والے ہیں وہ تو نماز پڑھا کرتے تھے, وہ بڑے بڑے پروگرام لیا کرتے تھے, بڑی بڑی عبادتیں ہوا کرتی تھی, رات کو وہ تہجد پڑھا کرتے تھے, تراویح پڑھا کرتے تھے, تم یہ سب نہیں کرتے. تو وہ کہنے لگیں گے کہ ہم نے جو ہے اپنے بڑوں سے صرف اور صرف لا الہ الا اللہ سنا ہے, ہم نے اپنے بڑوں سے صرف اور صرف لا الہ الا اللہ سنا ہے, اس کے علاوہ ہم کو کوئی بات نہیں معلوم, اس کے علاوہ کوئی دینی عمل ہم کو نہیں معلوم, ہم بس اتنا کہہ کر کے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. تو ایسے وقت سے اپنے آپ کو بچانا ہے, ایسے وقت سے اپنے آپ کو بچانا ہے, اپنی اولاد کو بھی بچانا ہے, اپنی نسل کو بھی بچانا ہے. یہ وقت بہت دور نہیں, بہت قریب ہے, بہت قریب ہے. میں کئی حجاج کرام سے پوچھا ہوں جب حج سے واپس آئے ہیں اور عمرہ کر کے جب وہ واپس آئے ہیں تو ان سے پوچھا کہ بھائی کیسا رہا آپ کا یہ عمل, آپ کا یہ حج کیسا رہا, تو بڑے درد بھرے انداز میں کہتے ہیں کہ بھائی کیا بتائیں آپ کو, ہمارے ساتھ جو حج کے لیے آئے تھے, ہمارے ساتھ جو عمرے کے لیے آئے تھے, ان کو کلمہ تک پڑھنے نہیں آ رہا, ان کو نماز تک نہیں معلوم تھی. ایک صاحب کہنے لگے کہ میں جو ہے اپنے ساتھیوں کے ساتھ رقص کر رہا تھا, ایک صاحب ہندوستانی, مسجد نبوی کی بات کر رہا ہوں, ہندوستانی صاحب آئے اور آگے کے مجھ سے کہنے لگے کہ آپ مولانا لگتے ہیں, داڑھی ٹوپی ہے, میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, یہ مجھے ہماری نبی کی مسجد معلوم کرنا ہے, مجھے ہمارے نبی کی مسجد معلوم کرنا ہے, کون سی مسجد ہے وہ, جبکہ وہ مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں, یعنی ہمارے نبی کی مسجد کے اندر ٹھہرے ہوئے ہیں, لیکن ان کو معلوم نہیں کہ ہمارے نبی کی مسجد کون سی ہے. اتنا جو ہے دین سے بے رغبتی کا ماحول ہے. ہمیں جو ہے اپنی اولاد کو دینی تعلیم سکھانا ہے, خود بھی سیکھنا ہے, اپنی اولاد کو بھی سکھانا ہے. جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں پیش ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سے جو ہے اپنی نسل کے بارے میں بھی سوال کریں گے. ہم نے جو ہے تم کو اولاد دی تھی, تم نے ان کو کیا دیا, ان کے ساتھ تمہارا کیا عمل رہا, ہم نہیں بتا سکیں گے, ہم جو ہے نہیں بتا سکیں گے. ابھی 2 دن پہلے کا واقعہ ہے کہ خیر اب بات بہت لمبی ہو رہی ہے, شہروں کا حال اللہ جانے, اللہ جانے, اللہ معاف کرے, اتنا بد سے بدتر ماحول بنتے جا رہا ہے کہ وہاں جو ہے اب دین نام کی کوئی چیز نہیں ہے. مسلمان گھرانے سے تعلق رکھنے والے بچے اور بچیاں جو ہے دین سے ایسے دور ہو رہے ہیں, ایسے دور ہو رہے ہیں کہ اب جو ہے وہ اپنے آپ کو مسلمان کہنے سے بھی جو ہے کترا رہا ہے کہ میں مسلمان ہوں, اس طرح کا نام بولنے سے بھی وہ ڈر رہے ہیں. ایسا فرق ان کے اندر ہے اور وہ جو ہے دین سے اتنے دور ہو گئے. ہمارے لیے جو ہے ایک بہترین نمونہ ہے
हमारे मस्जिद के ये इमाम साहब और हमारे मकतब के उस्ताद, आप अपने नौनिहालों को, अपने बच्चों को इस मकतब के अंदर दाखिल करें। देखिए 2 साल से हम देखते आ रहे हैं, उसी साल से इस मकतब का एक बच्चा अव्वल पोजीशन हासिल किया था, लेकिन इस साल उन्होंने अपनी मेहनतों को और बढ़ा और बच्चों पर इतनी मेहनत की कि मेरे एक साथ मौलाना भी आए हुए हैं, वो कह रहे थे कि 2 महीने पहले मैं यहाँ आया हुआ था, सुबह फजर की नमाज के बाद मैं देख रहा हूँ मस्जिद के बाहर जहाँ मकतब के बच्चे बैठते हैं वो बगैर उस्ताद के पढ़ रहे हैं। हालांकि मदरसे में भी ऐसा माहौल नहीं होता, जब उस्ताद रहते हैं, जब उनके हाथ में छड़ी रहती है तभी बच्चे पढ़ने लगते हैं। उस्ताद की नजर हट गई, उस्ताद के हाथ से छड़ी छूट गई, बच्चे भी खामोश हो जाते हैं, खेल कूद में लग जाते हैं। लेकिन यहाँ का वो माहौल बता रहे थे कि फजर के बाद, फजर जो है आज से 2 महीने पहले 5:30 बजे हो रही थी, 5:15 बजे हो रही थी। फजर की नमाज से फारिग होने के बाद वो 5:45 बजे मस्जिद में थे, तो देखा कि सारे के सारे मकतब के तलबा, मकतब के बच्चे जो है बगैर उस्ताद के अपना सबक याद कर रहे हैं, कोई किसी को सबक पढ़ा रहा है, कोई अपना सबक याद कर रहा है, आगे का सबक याद कर रहे हैं। इस तरह की मेहनत जो है तलबा कर रहे हैं, तो वो दंग रह गए और उस्ताद को कहने लगे कि ये बच्चे कौन से हैं कि आप मदरसे के बच्चे लेकर के आए हैं। शहर में ऐसा होता है कि जो है कुरान खानी के लिए और इसी तरह से इशारे सवाब के लिए किसी के घर में बच्चे 10-20 बच्चे जो है चले जाते हैं 8 घंटे के लिए, 1 घंटे के लिए इशारे सवाब करके कुरान खानी करके वापस मदरसा आ जाते हैं। तो वो कहने लगे कि ये मदरसे के बच्चे हैं, तो वो कहने लगे नहीं मदरसे के बच्चे नहीं, ये इसी गाँव के किसी मकतब के बच्चे हैं जो मेहनत कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं। तो वो बच्चे तो इतनी मेहनत कर रहे हैं, वो खुद अपने आप मेहनत कर रहे हैं, बल्कि उस्ताद की मेहनत उनके पीछे है, उस्ताद की मेहनत उनके पीछे है, हमारे इस मस्जिद के इमाम की मेहनत उनके पीछे है, तब कहीं जाकर के वो इतने काबिल हो रहे हैं। अल्लाह तबारक व तआला से मैं और हम सब दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इन हमारी नस्ल को जो है कामयाब बनाए और हज़रत उस्ताद मुहतरम मौलाना असलम साहब की मेहनतों को भी कबूल फरमाए, दारैन में बेहतरीन बंदा इनायत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।